ये लेक्चर नंबर 2 है जिसमें हम लोग एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में पढ़ेंगे। पहले हमने एंटरप्रेन्योर को पढ़ा है। अगर हम लोगों ने एंटरप्रेन्योर के बारे में जान लिया है कि वो कौन होता है तो हमारे लिए एंटरप्रेन्योरशिप को समझना बहुत आसान है। डेफिनेटली जो उसके डिस्टिंक्टिव पॉइंट्स थे कि एंटरप्रेन्योर जो होता है वो क्या होता है, इनोवेटिव होता है, वो रिस्क टेकर होता है, वो एम्बिगिटी के अंदर परसू करता है, यानी एक अनक्लियर सिचुएशन के अंदर परसू करता है। तो ये जो चीज़ें उसका काम, ये जो चीज़ें करना है, ये सारी एंटरप्रेन्योरशिप है। उसकी एक डेफिनेशन हम लोगों ने यहाँ पे लिखी हुई है एंटरप्रेन्योरशिप की, दैट इज़ द एबिलिटी एंड रेडीनेस टू डेवलप, एक नया बिजनेस डेवलप करना, उसको ऑर्गेनाइज करना यानी मैनेज करना, एंड रन अ बिजनेस एंटरप्राइज, ठीक है, अलॉन्ग विद एनी ऑफ इट्स अनसर्टेनिटीज़, उसकी अनसर्टेनिटीज़ के साथ। वही बात जो मैंने कही थी कि आपको एम्बिगस सिचुएशन के अंदर चलना है, आपको अनसर्टेनिटी को मैनेज करना है, तो इसको हम लोग टू मेक अ प्रॉफिट, इसको हम लोग कहते हैं एंटरप्रेन्योरशिप। देखिए, एक जो गलती, जो बेसिक गलती है जिसको अभी तक हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया, वो क्या है कि हमें एंटरप्रेन्योरशिप कहना नहीं आता। हम, कोई इसको एंटरप्रेन्योरशिप कह रहा है, कोई इसको मतलब कोई कुछ कह रहा है और कोई कुछ कह रहा है, मुझे तो वैसे कहना भी नहीं आता। तो हम लोग इसको, द राइट प्रोनाउंसिएशन ऑफ इट्स इज एंटरप्रेन्योरशिप, राइट। तो इसी तरह से आप इसका स्पेल भी ठीक इसको कर सकते हैं। वेल, तो एंटरप्रेन्योरशिप में क्या होता है, एक ऐसी सिचुएशन है, एक ऐसा बिजनेस को इस तरह से मैनेज करना है, बनाना पहले नए आइडिया के साथ, फिर उसको मैनेज करना एक अनसर्टन सिचुएशन के अंदर, उसको इनोवेटिवली मैनेज करना। इनोवेटिवली मैनेज करने का मतलब है डिफरेंटली मैनेज करना, विद अ वेरी डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, दिस इज, उसमें डेफिनेटली रिस्क टेकिंग शामिल है। ये वाली वो सारी चीज़ें जो हम लोगों ने एंटरप्रेन्योर की पढ़ी हैं, वो सारी चीज़ें इसके अंदर जो है वो हम करेंगे। यही बातें आप लोगों ने घुमा फिरा के हर जगह पे करते रहना है, यही बातें वही बात के उसकी साइकोलॉजी और उसकी वर्डिंग को आपने समझना है। वेल, एंटरप्रेन्योरशिप की कुछ थ्योरीज हैं, वो हमें समझनी है। थ्योरीज क्या हैं बेसिकली? देखिए, आप सिर्फ ये याद करके नहीं जा सकते, ये साइंटिफिक स्टडीज़ उस तरह की नहीं है कि आप उसकी डेफिनेशन याद कर लें, जी थ्योरीज है, जी थ्योरीज का लफ्ज़ आएगा तो हमने ये लिख देना। नो, पहले आपको समझना पड़ेगा थ्योरीज है क्या। थ्योरीज ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप, थ्योरीज ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप ये होता है कि व्हाट ड्राइव्स यू टू प्रैक्टिस एंटरप्रेन्योरशिप। आप लोग एंटरप्रेन्योरशिप क्यों करते हैं, उसके पीछे क्या रीजंस होती हैं। किसी भी जगह पे एंटरप्रेन्योरशिप का डेवलप होना, शुरू होना, चलना, लोगों का एंटरप्रेन्योर बनना, ऐसा क्यों होता है, उसकी रीज़न क्या है, इसके पीछे क्या फैक्टर्स हैं। तो उसमें 3 अप्रोचेज हैं, देयर आर 3 डिफरेंट अप्रोचेज, और यू मे से फैक्टर्स और यू मे से थ्योरीज दैट ड्राइव एंटरप्रेन्योरशिप, जो कि एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ मोटिवेट करती है लोगों को कि वो एंटरप्रेन्योर बने। ये चीज़ है हमारी, जिसको हम थ्योरीज कहते हैं। तो उसमें डिफरेंट थ्योरीज हैं। तो पहली हमारे पास आ गया सोशियोलॉजिकल, जिसको सोशियोलॉजिकल भी लोग कहते हैं, बट दिस इज सोशियोलॉजिकल। तो सोशियोलॉजिकल है हमारे पास, इसको मैं रीड करता हूँ, हो सकता है आप लोगों को ठीक क्लियर नज़र ना आ रहा हो। एंटरप्रेन्योरशिप इज मोस्ट लाइकली टू एमर्ज अंडर अ स्पेसिफिक सोशल गोल। सोशल वैल्यूज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट एंड रोल एक्सपेक्टेशन। वो कहते हैं एंटरप्रेन्योरशिप आपकी रोल एक्सपेक्टेशन से निकलते हैं, यानी सोशल का मतलब है विच इज़ रेलिवेंट टू द पीपल, लोगों का आपस में रहना, मिलना जुलना, फैमिली किस तरह से चलती है, ऑल दैट, दिस इज़ ऑल अबाउट सोसाइटी। तो जब हम सोसाइटी की बात करते हैं, यानी सोसाइटी सोशल वैल्यूज से कैसे निकलता है एंटरप्रेन्योरशिप, तो हम कहेंगे फॉर एग्जांपल एक बंदा है जो कि लेट्स से फादर और द बिग ब्रदर, जो बड़े भाई हैं या जो हमारे फादर हैं, उनके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है फैमिली की। डेफिनेटली ही हैज़ टू डू समथिंग, उनको कुछ करना है। तो इस वजह से भी जो है वो एंटरप्रेन्योरशिप सामने आती है। ही विल बी थिंकिंग अबाउट न्यू थिंग्स, ही विल बी ट्राइंग टू डूइंग समथिंग इन देयर लाइफ। तो जब इस वजह से सोशल नीड की बिना पे आपको फैमिली का कोई मतलब ऐसी चीज़ है कि फैमिली का की तरफ से रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राइट, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, एज होगी, यूथ एनर्जी होगी, तो ये चीज़ें आपको फोर्स करती हैं। एज जो है ऐसा की फैक्टर है जिसकी बात करना यहाँ बहुत ज़रूरी है। हम लोग ये कहते हैं कि वो कामयाब तरीन एंटरप्रेन्योर्स वो होते हैं जिनकी एज, जो अब तक स्टडीज़ बताती हैं, रिसर्चेस बताती हैं, वो उनकी उम्र 25 साल से लेकर समहाउ 35 ईयर्स तक होती है, और मे बी 32 ईयर्स तक, ठीक है। इसके बाद जो है वो अच्छा एंटरप्रेन्योर सामने आना बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि वो एनर्जी नहीं रहती। स्टडीज़ भी यही कहती हैं। तो एंटरप्रेन्योरशिप के लिए दिस इज़ द बेस्ट एज
کہ آپ 25 سے، کیونکہ اس میں آپ کے پاس زیادہ انرجی ہوتی ہے، یو وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ، یو وانٹ ٹو بلڈ یور کیریئر اور سم تھنگ، تو دیٹ میک سینس. تو یہ اس کا تعلق سوشل یعنی ٹرینڈز کے ساتھ ہے کہ سوسائٹی میں رجحان کیا ہے. اس کی بیس کے اوپر انٹرپرینورشپ سامنے آتی ہے، جو ہم نے کہا کہ وہ فیملی رسپانسبلٹی ہو سکتی ہے، وہ ایج فیکٹر ہو سکتا ہے کہ وہ بندہ نئی چیزیں سوچ رہا ہے. تو اس طرح کی چیزیں. جو دوسری ہم بات کرتے ہیں دیٹ از سائیکولوجیکل ویو. تو سائیکولوجیکل ویو میں کو آپ کی کورس آؤٹ لائن کے اندر بیہیویئرل ویو بھی ہم لوگ کہہ دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے انٹرپرینورشپ موسٹ لائکلی ٹو ایمرج وین اے سوسائٹی ہیز سفیشینٹ سپلائی آف انڈیویجولس پوزیسنگ پرٹیکولر کیریکٹرسٹکس، کہ ایک سوسائٹی کے اندر خاص طرح کے سائیکالوجی رکھنے والے لوگ ہیں. اس کی بیس پہ بھی انٹرپرینورشپ ڈیولپ ہوتی ہے. یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک سوسائٹی پیسمسٹک سوسائٹی ہے، لیٹ سے جو سوسائٹی پیسمسٹک سوسائٹی ہوتی ہے، یعنی ایک مایوس کن نقطہ نظر ہر چیز میں، یار ہم تو لٹ گئے بھائی، یہ پاکستان ہے، ہم یہاں کیا کر سکتے ہیں. بھائی پاکستان آپ لوگوں کے ساتھ ہے. اگر آپ ڈیولپ کریں گے یہ ڈرائیو اپنے بچوں کے اندر، اپنے بھائی بہنوں کے اندر، کہ وی آر سپوز ٹو ڈو سم تھنگ، وی کین میک سم تھنگ، وی کین پروڈیوس، وی کین ڈیولپ آور اون ریکگنیشن، ہم نئی چیزیں کر سکتے ہیں، نیا کام کر سکتے ہیں. تو یہ آپ کی سائیکالوجی ہے وہ ڈیفرنٹ ڈیولپ ہو جائے گی. اگر آپ کی سائیکالوجی اس طرح کی ہوگی، آپ کا مائنڈ سیٹ اس طرح کا ہوگا، تو ڈیفینیٹلی انٹرپرینورشپ یہاں سے بھی سامنے آئے گی. تو جب آپ اس طرح کی بات کرتے ہیں، جس جگہ پہ یہ کریکٹرسٹکس ہوں جن لوگوں کے اندر سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے یا بیہیویئرل پوائنٹ آف ویو سے، ان میں کیا ہوگا؟ ڈیفینیٹلی ہائی نیڈ فار اچیومنٹ اس میں ہوگی. ہائی نیڈ فار اچیومنٹ. ایک مکلینڈ ایک بندہ ہے جو مینجمنٹ میں اس کا ایک میجر نام ہے. اس بندے نے کہا تھا اس کی 3 نیڈس ہوئی، اس میں سے یہ بھی تھا کہ نیڈ فار اچیومنٹ، کہ ایک بندہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ کچھ کرے، اس کی یہ ضرورت ہے کہ وہ کچھ اچیو کرے. یہ سائیکالوجی رکھنے والے لوگ، یہ سیلف ریکگنیشن رکھنے والے لوگ، یا پھر فائنینشیل سکسیس حاصل کرنے والے لوگ، اور یا پھر جو ہے وہ انڈیپینڈنس حاصل کرنے والے لوگ، یہ جب لوگ ہوں گے تو یہ اس طرح کی یعنی سائیکالوجی یا بیہیویئر جس جگہ پر لوگوں کا ہوگا، تو وہاں سے بھی انٹرپرینورشپ سامنے آئے گی. یاد رہے کہ ہم لوگ کیا پڑھ رہے ہیں؟ ہم لوگ پڑھ رہے ہیں کہ انٹرپرینورشپ کسی بھی جگہ پہ کیوں سامنے آتی ہے، انٹرپرینورشپ کے وہ فیکٹرز کیا ہیں جہاں سے انٹرپرینورشپ سامنے آتی ہے. تو ہم لوگوں نے سوشل پوائنٹ آف ویو سے بھی جان لیا کہ سوسائٹی کے پوائنٹ آف ویو سے کن ریزنز کی بنا پہ کون سی چیزیں موٹیویٹ کرتی ہیں ٹو بی این انٹرپرینور، اور پھر ہم لوگوں نے سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے پڑھ لیا. اور آخری جو موسٹ امپورٹنٹ دیٹ از اکنامک. اکنامک کی جب آپ بات کریں گے، یہاں پہ لکھا ہو اکنامک انسینٹیوز آر دا مین ڈرائیو. اکنامک انسینٹیوز آپ کے لیے مین ڈرائیو ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ آپ کس طرف آئیں، آپ اکنامک جو ہے وہ کہ آپ جو ہے وہ انٹرپرینورشپ کریں اور آپ زیادہ ارن کریں. اچھا، کچھ لوگوں کا ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے جو کہ کسی حد تک درست ہے کہ دا پرسن انر ڈرائیوز، جو بندے کی اندر کی ڈرائیوز ہوتی ہیں، ہیو آلویز بین ایسوسیٹڈ ود اکنامک گینز. وہ اکنامک گینز کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہیں. یعنی اگر کوئی بندہ سائیکولوجیکلی، اگر کوئی بندہ ریکگنیشن بھی حاصل کرنا چاہتا ہے، الٹیمیٹلی ایکچولی وہ بندہ اکنامک گین ہی حاصل کرنا چاہ رہا ہوتا ہے. تو ایک یہ پوائنٹ آف ویو سی ہے، پوائنٹ آف ویو بھی ہے. ویل، ہم جو بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اکنامک انسینٹیوز کے لیے بھی انٹرپرینورشپ. فار ایگزامپل، آپ چاہتے ہیں کہ میں زیادہ پیسے ارن کروں اور میرے پاس بہت سارے پیسے ہوں، تو ڈیفینیٹلی یو ول بی تھنکنگ اباؤٹ ڈفرنٹ ناول نیو آئیڈیاز. یو مے بی ٹرائنگ ٹو بیکم انوویٹو، رائٹ. تو یہاں پہ یہ اکنامک انسینٹیو یہ جو ہمارے دماغ میں ہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی گورنمنٹ جو ہے تھوڑا وائڈر لیول پہ دیکھیں. گورنمنٹ آپ کو ایسا انسینٹیو دیتی ہے کسی خاص چیز کے اندر کہ اگر آپ اس کے اندر انویسٹ کرتے ہیں یا آپ اس کا بزنس کرتے ہیں، تو آپ کو لیٹ سے 5 سال تک جو ہے وہ آپ کو ہم معاف کر دیں گے، آپ کا ٹیکس معاف کر دیں گے. ہمارے پاکستان میں بھی یہ ہوا. پاکستان کی پرٹیکولر جو بات کریں تو ہمارے ہاں یہ ہوا تھا کہ اگر آپ ٹیکنالوجی کے اندر اپنی انڈسٹری لگاتے ہیں تو 5 یا 10 سال تک آپ کو جو ہے وہ کوئی بھی ٹیکس ادا نہیں کرنا پڑے گا. یو ول بی ان ٹیکس فری زون. تو اس میں آپ نئی چیزیں کر سکتے ہیں. آپ لوگ جیسے اب اچانک سے ایک ویو آئی ہے، اپلیکیشن ڈیولپمنٹ آئی، ویب ڈیزائننگ آئی، اور اس میں بھی نئی چیزیں ڈیفینیٹلی آ رہی ہیں اور ہوپ فلی فردر آئیں گی بھی. تو یہ ہیں وہ تھیوریز، وہ فیکٹرز جس کی وجہ سے انٹرپرینورشپ سامنے آتی ہے. If you've got any question, you can put that in the comment section. آپ ویڈیو کے کمنٹس کو میں ضرور ریڈ کروں گا. اگر آپ کا کوئی سوال ہے یا کوئی ایون سجیشن ہے تو I would love to see it in the comment section. See you.